أشهد أن لا إله إلا الله. लेक्चर नंबर 9 सूरत कहफ आयत 108 ता 109। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खालिदीन फीहा ला यबगून अन्हा हिवला। قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا صدق الله العظيم.